हेलो, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? आज हम मौजूद हैं फिर अपने इस डिस्कशन में, जिसमें हमारे साथ मौजूद हैं सिंध के मशहूर वकील, सियासी समाजी रहनुमा, एडवोकेट सज्जाद चांडियो। सबसे पहले बताइए कैसे हैं आप? जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक़्त दिया। ये हमारी जो डिस्कशन है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है और आई एम श्योर इस वक़्त ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है क्योंकि पूरी दुनिया में माहौलियात के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से बात हो रही है और यहाँ हमारे कुदरती वसाइल पर कब्ज़े और तबाहकारियाँ हो रही हैं। तो आई एम श्योर ये हमारी गुफ्तगू बहुत अच्छी रहेगी। मैं क्विकली पहला ही आपसे सवाल करूँगी जिसके हवाले से आपकी स्ट्रगल भी रही है और वुकला की तहरीक जो हमने रिसेंटली देखी बबरलो प्रोटेस्ट से रिलेटेड और उसके बाद भी कंटिन्यू वो चल रही है। सिंधु दरिया के हवाले से कैनाल बनाने की बातचीत हुई और डैम्स के हवाले से हर दफ़ा बात होती रहती है। तो क्या वफ़ाकी हुकूमत को ये इख्तियार है और दरिया के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से क्या मुकामी कवानीन मौजूद हैं जिनके हवाले से हम बात कर सकते हैं और जो दरिया को तहफ़्फ़ुज़ दे रहे हैं? इस पर आप हमें बताएँ। जी, आपका शुक्रिया। देखिए, मैं अपनी बात यहाँ से शुरू करूँगा कि दरिया के मुतल्लिक़ तो ये एक आलमी तौर पे तयशुदा उसूल होता है कि दुनिया में ऐसी बहुत सी मिसालें मौजूद हैं कि एक दरिया पे एक से ज़्यादा जो ममालिक हैं, वो मुनहसर होते हैं। उस दरिया का गुज़र होता है एक मुल्क से गुज़रते हुए दूसरे मुल्क से, फिर तीसरे, फिर चौथे मुल्क तक। तो ये आलमी तौर पे एक मंज़ूर शुदा कवानीन भी है, उसूल भी तयशुदा हैं कि अब ऐसा नहीं है कि जो शुरुआती हिस्से में आता है, दरिया के जो शुरुआती हिस्से में मुल्क आता है, वो मुकम्मल तौर पे पूरे का पूरा पानी जो है, वो बंद कर दे, तो बाकी के जो ममालिक हैं, उनको तक पानी की रसाई ना हो। तो ज़ाहिर है वो उनके दरमियान मुआहदे होते हैं कि वो किसी का हक नहीं कर सकता। इसी तरह ये हमारे यहाँ पाकिस्तान में जो इंडस रिवर सिस्टम है, इसमें तमाम जो सूबे हैं वो हिस्सेदार हैं और ये मामला पाकिस्तान से बनने से पहले का मामला है। अगर आप को मैं याद दिलाता चलूँ कि ब्रिटिश रूल में 1857 से लेके सिंध और पंजाब के दरमियान बेशमूल ये मामला चलता रहा है, पानी का जो तनाज़ा है। और इस सिलसिले में पाकिस्तान के वजूद में आने से पहले बहुत से ऐसे कमीशंस और कमेटियां बनी जिन्होंने इन दोनों सूबों के दरमियान जो पानी के तनाज़ात थे उसको हल करने की कोशिश की। और राव कमीशन बना था 1901 में, और उसके बाद 1918 में कॉटन कमीशन बना था। उन्होंने ये फैसला किया था और उन फैसलों में भी ये तय हुआ था कि कभी भी ये पंजाब को हक हासिल नहीं है कि वो इंडस रिवर सिस्टम पे ऐसा कोई भी मंसूबा सिंध की इजाज़त के बगैर शुरू कर सके, क्योंकि वो जो डाउन स्ट्रीम है उसमें हम सिंध वाले रहते हैं। ज़ाहिर है जो भी पानी के ऊपर जो रुकावट होगी, जो पानी को बाँटने का जो मामला होगा, उससे सिंध के बसने वाले लोग ना सिर्फ मुतासिर होंगे, लेकिन माहौलियाती बहुत सारी जो तब्दीलियाँ हैं वो रोनुमा हो सकती हैं। जैसा कि आप लोग, हम जो सिंध में बसने वाले लोग हैं वो देख रहे हैं, आपके इल्म में होगा कि कम से कम 40-35 लाख से ज्यादा एकड़ की जो जमीन है रकबा, वो समंदर जो है निगल चुका है सिंध का। आप चले जाएं, ठट्टा डिस्ट्रिक्ट देख लें, बदीन देख लें, सिजावल जाती, तो ये एक तय मतलब पाकिस्तान की गवर्नमेंट के जो अपना है नंबर्स हैं। सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी के सामने 2015 में एक रिपोर्ट पेश हुई जिसमें उन लोगों ने ये माना है कि अगर हम नीचे कोटली डाउन स्ट्रीम में हम अगर पानी नहीं छोड़ रहे, तो उसका नतीजा ये हो रहा है कि समंदर आगे बढ़ता आ रहा है और लाखों एकड़ सिंध की जमीन और बहुत से देहात जो लोग बसते थे, अब वो लोग वहां नहीं है। तो ये मामला पहले से तय था। पाकिस्तान बनने के बाद, पाकिस्तान के वजूद आने के बाद भी बहुत से यहाँ कमीशन बने। आपको मैं याद दिलाता चलूँ, जो सबसे ज्यादा आप जनरल ज़िया के दौर में हलीम कमीशन बना। उसके बाद आप लोगों के इल्म में होगा कि जनरल मुशर्रफ जब आए थे तो उन्होंने भी एक नारा लगाया था कि मैं कालाबाग डैम बना के ही इस मामले को खत्म करूंगा, और उनके दरमियान भी एक कमेटी बनी थी, वन मैन एक कमीशन था, अब्बासी कमीशन, उनकी भी रिपोर्ट्स आई थी। तो ये जो अब आप कह रहे हैं कि नंबर्स में एक मानी हुई चीज है कि कोटली डाउन स्ट्रीम में इनको कम से कम 30 मिलियन एकड़ फीट जो है पानी वो छोड़ना लाजमन है, जो कि नहीं हो रहा। सिंध के लोग तो हमेशा तकरीबन बहुत से बरसों तक तो वो देखते हैं कि दरिया में अब हमें रेत ही नजर आती है, सिवाय उन दिनों के जब वो आप देखते हैं कि अब अगर वो फ्लड आ जाए। फ्लड के अलावा तो हमारे यहाँ पानी की हर वक्त रहती है। तो इसलिए ये किसी को भी हक नहीं है कि वो एक सूबे का हक मार
के लिए किसी दूसरे सूबे को जरखेज करने के लिए किसी दूसरे सूबे को आप जो है वो आप बंजर बना दें। तो जाहिर है ये पंजाब को भी हक हासिल नहीं है, इसी तरह वफाक को भी नहीं है। और आपको पता होगा हमारे यहाँ पाकिस्तान में जो मौजूदा कवानीन है, पाकिस्तान का जो आइन है उसके यहाँ काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट जिसे हम CCI कहते हैं, कि अगर सूबों के दरमियान कोई तनाज़ा हो तो वो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में डिबेट होगा, डिस्कशंस होगी, उसके बाद जाके आप उस पर कोई फैसला करेंगे। लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ ताकत पे जोर पे ये फैसले होते भी रहते हैं, फिर अवाम को जो है वो एहतजाज करने पड़ते हैं। जैसे इस खित्ते के लोगों को पता होगा कि कालाबाग डैम के खिलाफ कितनी शानदार तहरीक चली सिंध में, उसके खिलाफ। और भी ये अभी जो आपने जिक्र किया कैनाल्स जो बन रहे थे, उनके खिलाफ भी कितनी ज्यादा तहरीक चली। वो शुरू यहाँ सिंध से जरूर हुई, लेकिन इन द एंड वो पंजाब के जो आबादगार थे वो भी उसमें शरीक हो गए, क्योंकि उन लोगों को ये बात वाजे नजर आ गई कि इस सिस्टम में इतना पानी ही मौजूद नहीं है। जो पहले आपका पानी है वो ही आप मुनासिब तरीके से आप वो नहीं पहुंचा सकते जहां आपको पहुंचाना चाहिए, उसके ऊपर ही लोगों की चीखें पड़ रही हैं। तो आप और ज्यादा पानी कहां से आएगा कि आप बाकी जो जमीन है उसको जरखेज करेंगे? जाहिर है उसके लिए तो नजर ही आ रहा था बाहर कि जो पहले से आबादशुदा जमीन है आप उसको गैराबाद करके उसके हिस्से का पानी अब दोबारा जो नई जमीन आप आबाद करना चाह रहे हैं तो वहां ले जाएंगे। तो इस वजह से इतनी बड़ी तहरीक चली। ये किसी को भी, जैसे मैंने अर्ज किया, हक नहीं है हमारे दरमियान, सिंध और पंजाब के दरमियान जितने भी मुआहदे पाकिस्तान बनने से पहले और पाकिस्तान बनने के बाद जितने भी कमीशंस बने, जितने भी इनके इदारे हैं, वहां ये एक तयशुदा उसूल है कि वो सिंध की रजामंदी के खिलाफ कोई ऐसा मंसूबा ऊपर नहीं बना सकता जिसके सिंध के लोगों को मुतासिर कर सके या उनकी जिंदगी को मुतासिर करे। सही। यहाँ पर एक सवाल ज़हन में आता है, जो इलेक्टेबल्स हैं, वो बैठे हुए हैं इन कमीशंस में, और जिस तरह के कमिटीज़ बनी हुई हैं, और अवाम अगर उससे डिसएग्री करे, तो उसमें फिर क्या अमल हो सकता है? क्या अवाम को ये हक हासिल है कि वो इन फैसलों को, फैसला साज़ी को चेंज कर सके, या फिर ये इलेक्टेबल्स ही फैसला करेंगे? अगर फॉर एग्ज़ाम्पल उन्होंने फैसला कर दिया कि हम इजाज़त देते हैं, आप यहाँ से पानी जो है ले सकते हैं, तो इसमें फिर क्या हो सकता है? देखिए, लोग मुज़ाहमत करते हैं, आपके इल्म में होगा, ऐसा नहीं है कि वो ताकत के ज़ोर पे जो फैसला करें वो फैसला काबिल कबूल हो। अगर आवाम की ज़िंदगी और मौत का मसला है, ज़ाहिर है सिंध से जो लोग इलेक्ट होके जाते हैं, लोगों ने अपनी ज़िंदगी के और मौत का फैसला करने के इख्तियार तो उनको नहीं दिए कि आप सिंध के लोगों से पीने का पानी छीन लें। उनकी ज़िंदगी का जो हक है, उनका बुनियादी जो आइनी आलमी हक है, जो शरई हक है, आप उनसे छीन लें। ये उनका मैनिफेस्टो तो नहीं था। जो भी पार्टी इक़्तिदार में आएगी सिंध से, कि उसने आके अपनी इलेक्शन कैंपेन में ये कहा हो कि भाई आप मुझे ये इख्तियार दे दें कि मैं ऊपर हुकूमत में जाके आपके दरिया का सौदा कर दूंगा, आपकी जमीनों का सौदा कर दूंगा, वो तमाम वसाइल की बंदर बाट करके सिर्फ मैं अपने इख्तियार को तोड़ दूंगा। ये तो मैनिफेस्टो नहीं था। डेफिनेटली लोग रेजिस्ट करेंगे ना। देखे ना, मैं आपको याद दिलाता चलूं कि हमारे यहाँ उमूमन पाकिस्तान में ज्यादातर गैर जमहूरी कुव्वतें ताकतें बैठी रही हैं इख्तियार पे बराजमान, ज्यादा अरसा वो लोग रहे हैं, लेकिन उन लोगों ने भी वो अपने जो इरादे थे उनको तो वो नहीं पूरा कर सके ना। जनरल ज़िया भी चाह रहे थे, वो भी ख्वाहिशमंद थे कि कालाबाग डैम बने, लेकिन जब सिंध और पख्तूनख्वा और बेशमूल बलूचिस्तान के लोगों ने जब एहतजाज किया तो वो बैकफुट पे गए, उन्होंने नहीं बनाया। उसके बाद ये मुशर्रफ आए थे, जनरल मुशर्रफ को तो अभी की बात है, वो भी कह रहे थे कि मैं डैम बनाऊंगा। उसके बाद आपने देखा होगा ये एक हमारे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब का साकिब निसार साहब ने तो डैम बनाओ एक कमेटी कमीशन बना दिया, फंड कलेक्ट कर रही थी हमारी सुप्रीम कोर्ट, और उन्होंने भी कहा कि मैं डैम बना के ही वापस जाऊंगा। लेकिन जाहिर है लोगों की जिंदगी और मौत का मसला है, तो वो इतनी आसानी से उनको उस पर अमल दरामद करने नहीं देंगे। और सिंध के लोग कम अज कम बेशमूल बाकी दीगर सूबों के सिंध के लोग तो इस बात को अब अच्छी तरह से समझ चुके हैं कि जो उनके वसाइल बेशमूल ये पानी पे जो डाकाजनी हो रही है बहुत लंबे अरसे से, जैसे मैंने अर्ज किया कि ये अभी की बात नहीं है, ये सिर्फ पाकिस्तान की 78 ईयर्स की जिंदगी की बात नहीं है, उससे पहले का मामला है जो चल रहा है। और ये तमाम जो बातें मैं कर रहा हूँ, ये तमाम शवाहिद मौजूद है जो पाकिस्तान की तारीख की किताबों में, जो इनकी ऑफिशियल बुक्स हैं, उसमें ये अव्वल है कि कितने कमीशन बन रहे हैं। जाहिर है एक चीज तो एक चीज तो मानी जाती है कि ये जहां दो पार्टियां हैं जिनके दरमियान एक तनाजा चल रहा है और तनाजे का वजूद था, जिस वजह से आपको कमेटियां और कमीशन बनाने पड़े, जो अभी तक हल नहीं हुआ। डेफिनेटली अगर कोई पार्टी दूसरी पार्टी का हक खाएगी, वैसे भी हमारे यहाँ आपके इल्म में होगा कि शरीयत कहती है कि दो भाई और उनके दरमियान तीसरी अगर कोई चीज है तो वो है दैट इज द हिसाब। तो अब हिसाब किताब तो हर किसी का हक है, वो होना चाहिए। किसी को भी ये इख्तियार नहीं होना चाहिए कि किसी दूसरे को भाई बोल के उसके हुकूक पे कब्जा कर ले और कहे कि हम भाई हैं आपस में। जाहिर है अब ये लोग बात
समझ चुके हैं और बहुत बड़ी शदीद मुज़ाहमत हो सकती है। बिल्कुल, थैंक यू। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे थर के हवाले से। अभी हमने देखा कि कारून झर का केस जी। एफसीसी में गया और इसके हवाले से भी काफ़ी जो प्रोटेस्ट हुए और लोगों ने बातचीत करना शुरू की। तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि थर में अभी भी कारून झर पर जो मादनियात हैं उसकी कटाई हो रही है और उस पर थर के रहने वाले अभी भी जद्दोजहद कर रहे हैं। सिंध हुकूमत कोई कानूनी जवाब से ये कटाई कर रही है, इसके हवाले से बताएं क्या कानून है और इन कवानीन का भी जिक्र करें जो मादनियात समेत कुदरती वसाइल को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करते हैं ताकि हमें ये मालूम हो सके कि कहाँ कवानीन की ये खिलाफ वर्जी हो रही है, कौन से ऐसे कवानीन हैं, इसके ऊपर ज़रा बात करें। देखिए, अभी अगर आपके ख्याल में माइनिंग हो रही है ऐसी रिपोर्ट से, तो वो गैर कानूनी है, गैर आईनी है, क्योंकि अभी इस वक्त सिंध हाई कोर्ट का जो फैसला हुआ था कारू झर के मुतालिक जो पिटिशंस थी, जिसमें हम भी थे, दीगर लोग भी थे, उसमें सिंध हाई कोर्ट ने ये फैसला दिया और उन्होंने बिल्कुल एक बात कह दी कि कभी भी कहीं भी कारू झर में कटाई और माइनिंग और कोई किसी किस्म की काम की उन्होंने इजाजत नहीं दी, मनानामा वो फील्ड में है। उस वक्त निगरान हुकूमत की केयरटेकर गवर्नमेंट, सिंध गवर्नमेंट, उन्होंने जाके सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की थी। उस अपील में भी उनको कोई स्टे नहीं मिला। सिंध हाई कोर्ट का फैसला अभी के अभी फील्ड में मौजूद है। तो उसके दौरान अगर ये हो रहा है तो इट अमाउंट्स टू बी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट। उसके बाद ये हुआ कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट मेरे ख्याल में दरखास्त भी दायर की गई थी यहाँ सिंध हाई कोर्ट में कि उस पर मुकम्मल तौर पे अमल दरामद नहीं हो रहा, जिसके बाद सिंध हुकूमत ने वहाँ सिंध हाई कोर्ट में एक नोटिफिकेशन भी जमा कराया है कि जिसमें उन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि हमने पूरे के पूरे कारू झर के एरिया को जो है प्रोटेक्टेड एरिया डिक्लेयर कर दिया है, वो प्रोहिबिटेड एरिया है, ममनुआ इलाका है, वहाँ कोई भी कटाई वगैरह नहीं हो सकती। जहां तक बात रही कवानीन की, तो देखिए बहुत से कवानीन है। कारून झर जो है वो एक तारीखी विरसा है। मैंने तो अर्ज करूँ कि कारून झर सिर्फ यहाँ हमारा कौमी सतह पे नहीं, पाकिस्तान या सिंध की सतह पे नहीं, ये एक आलमी विरसा है कारून झर। और बहुत सी ऐसी मिसालें मिलती हैं हमें, ऐसे शवाहिद मिलते हैं जिसमें ये बताया गया कि कारून झर तो जिंदगी के पैदा होने से पहले की उसकी जिंदगी है, बिलियंस ईयर्स। मैंने एक बुक अभी देखी थी कुछ दिन पहले, मेरी नजर से गुजरी, कि जिसमें क्रोनोलॉजिकल वो डिक्शनरी ऑफ सिंध है, एम एच पंवर साहब ने लिखी है। उसमें वो हवाला दे रहे हैं कि 3,3500 बिलियन ईयर्स ये पुराना एक माउंटेन है। मतलब ये तारीखी, कौमी और आलमी वर्षा है। और उसमें बहुत सी चीजें मुंसलिक हैं, जैसे आपके इल्म में होगा कि यहाँ ना सिर्फ ये एक माउंटेन है, लेकिन यहाँ लोगों की कल्चरली जो रिवायत है वो भी हैं। मिसाल के तौर पे आपको जीन जो रिलीजन है उनके आपको बकाया जात मिलेंगी, उनकी इबादत गाहें भी आपको वहाँ हैं, हिंदू मजहब की हैं, दीगर और बहुत सी चीज़ें हैं जो वहाँ, वाइल्ड लाइफ है, बहुत सी जिंदगी जो वाइल्ड लाइफ की है वो लोग वहाँ बसते हैं, जिनके लिए वो प्रोटेक्टेड है। ये सारे कवानीन हमारे यहाँ पाकिस्तान में मौजूद हैं। बदकिस्मती है कि उन पे अमल दरामद नहीं होता या अभी तक नहीं हो पा रहा, जिसके नतायज भी फिर हम भुगतते हैं। जैसे आपने जिक्र किया शुरू में कि आज देखिए आप, पूरी दुनिया में ये एनवायरमेंटल चेंजेस हो रहे हैं, क्लाइमेट चेंजेस हो रहे हैं, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में ये सैलाब आ रहे हैं। आपको अजीब व गरीब किस्म के मौसमों से गुजरना पड़ रहा है जो कि मुमकिन है। जैसे आप अभी भी देखें, सऊदी अरब जो सबसे ज्यादा गर्म रहने वाला मुल्क था, अभी वहां बर्फबारी हो रही है, वहां बारिशें हो रही हैं इन दिनों। सिंध में आपने देखा होगा 2010 में हमने सैलाब देखा, 2020 में देखा, ये अभी रिसेंटली हमने देखा पंजाब में। तो ये सारी जो क्लाइमेट चेंजेस हो रहे हैं, जो हम लोगों ने उन कवानीन का ख्याल नहीं किया, जो कुदरत के बनाए गए कवानीन थे, जो इकोसिस्टम था, हमने उसको डिस्टर्ब कर दिया सिर्फ अपने मुआशी मसाइल को हल करने के लिए, अपने मुआशी मुफादात की वजह से। तो उसके ये नताज हो रहे हैं। तो कारू झर में ये सारी चीजें मिली हुई हैं, मिक्स हैं, जिसमें आपका इकोसिस्टम है, जिसमें वाइल्ड लाइफ है, जिसमें कल्चरल हेरिटेजेस हैं। खुद वो माउंटेन जो है वो एक तारीखी वर्षा है पूरी दुनिया का। तो ये सारी उसकी तौहीन हो रही थी, ये सारे कवानीन को तोड़ा जा रहा था। खुद जो अभी 2007 से लेके कानून साजी हुई है यहाँ हमारे यहाँ सिंध सूबे में, तो माइनिंग एक्ट जो पहले बना था ऑर्डिनेंस, उसमें तो 2007 में इन्होंने ये जिक्र किया था कि कारू झर में किसी भी किस्म की माइनिंग की इजाजत नहीं दी जा सकती। लेकिन फिर जैसे मैंने गुजारिश की कि वो लालच में आके, ग्रीड ने उनको मजबूर किया, बाद में जाके 3 4 5 वर्षों के बाद फिर उन्होंने वो कानून, खुद कानून को तब्दील कर दिया, फिर उन्होंने वो लीज जारी कर दी। तो अभी भी बदकिस्मती से वही लोग जो जिसको आप कह सकते हैं कि जिनको मुआशी अपने मफादात जो है वो बहुत अजीज हैं दुनिया से और लोगों की जिंदगी से ज्यादा, तो वो लोग ज़ाहिर है कोशिश करेंगे। लेकिन हम मुज़ाहमत कर रहे हैं, वहाँ के
بسنے والے جو لوگ ہیں کارنجھر کے ایریا کے، وہ لوگ بھی مزاحمت کر رہے ہیں قانونی طور پہ. ہم کورٹوں میں، عدالتوں کے علاوہ بھی جو پرامن جو جدوجہد ہوتی ہے اس میں ان کے ساتھ ہوتے ہیں. اور ہم بھرپور کوشش کریں گے. ہم یہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم عالمی طور پہ جو ادارے انوائرمنٹ اور دیگر چیزوں پہ کام کر رہے ہیں ان کو بچانے کے لیے، ہم ان سے بھی رابطہ کریں تاکہ ہم ان سے اپنی مدد لے سکیں. بالکل، بالکل، اور ایسا ہی بالکل کیس ہم کیرتھر کا بھی دیکھ رہے ہیں جہاں پہ ریتی بجری چوری ہو رہی ہے۔ تو وہاں پر بھی اسٹے آرڈر ملا ہوا ہے، لیکن اس کے بعد بھی ٹرکس وہاں سے جاتی ہیں جو ریتی بجری چوری کر کے لے کر جاتی ہیں۔ اس سے بھی کافی نقصان ہو رہا ہے ملیر کے ایریا میں اور کراچی میں اور زمین کو۔ اس حوالے سے بھی اگر آپ تھوڑا ذکر کریں کہ کیرتھر کا کیا ریسنٹ اپڈیٹ ہے اور کیا آگے۔ دیکھیے، ہم، جی آپ کے علم میں ہوگا کھیرتھر کو بچانے کے لیے ہم لوگوں نے، ہمارے دوستوں نے مل کے ایک پٹیشن دائر کی ہے سندھ ہائی کورٹ میں. ایک آئینی درخواست دائر کی تھی ہم نے. اس کو کل تقریباً کوئی 1.5 برس ہونے والا ہے. تو اس میں سندھ ہائی کورٹ نے حکم امتناعی جاری کیا تھا کہ کسی قسم کی بھی وہاں سے ریتی بجری نہیں نکالنی چاہیے. اگر کوئی کر رہا ہے تو یہ جرم ہے اور اس کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے. لیکن بدقسمتی سے جیسے یہ مافیاز ہیں جن کو صرف اپنے مفادات عزیز ہوتے ہیں، اور جو بدقسمتی اس میں یہ ہے کہ جو لوکل وہاں سے آپ کے الیکٹڈ جو ریپرزنٹیٹیو زیادہ تر یا جو طاقتور حلقے ہیں ان کی وہ پشت پناہی ان کو حاصل ہوتی ہے تاکہ وہ لوگ ان کے لیے کام کرتے ہیں اور یہ کاروائیاں ہوتی ہیں. لیکن ابھی ریسنٹلی ہم نے سندھ ہائی کورٹ کو آگاہ کیا ہے. وہ پٹیشن چل رہی ہے ابھی. 2 دن پہلے اس پٹیشن کی ہیئرنگ تھی جہاں انہوں نے سندھ حکومت کے جو ادارے تھے انہوں نے آ کے وقت مانگا کہ ہمیں اور وقت دیا جائے تاکہ ہم اپنی وہ جوابات داخل جمع کرا سکیں. اور کافی دنوں سے وہ وقت لے رہے ہیں. حالانکہ ان کو 20 سے 15 دن کا ٹائم ملا ہوا تھا، لیکن وہ بار بار آ کے جواب، ابھی تک وہ 1.5 برس ہو گیا ہے. سندھ حکومت کے جو کلچر ڈپارٹمنٹ، ہیریٹیج والے، آپ کے مائننگ والے، دیگر جو بھی منسلک ہیں ادارے، وہ جواب داخل کرنے کے لیے ان کو اور وقت چاہیے. تو ہم سمجھ رہے ہیں، میں نے آج دوستوں سے ڈسکس بھی کیا کہ ہم آئندہ پیشی سے پہلے شاید کنٹمپٹ آف کورٹ بھی اس میں فائل کر دیں، کیونکہ کورٹ نے ان کو کہا تھا واضح الفاظ میں کہ آپ اتنے پرٹیکولر ڈیز میں جواب داخل کریں. اور جواب داخل نہ کرنا دیٹ مینس کہ وہ جان بوجھ کے کنٹمپٹ آف کورٹ کر رہے ہیں. اور باقی جو اگر ہمیں جو شواہد ملے ہیں کہ وہ ریتی بجری نکالی جا رہی ہے تو ہم ایف آئی آر کے لیے بھی رجوع کریں گے متعلقہ جو ادارے ہیں ان سے. صحیح، بالکل۔ اور ہم جب یہ بات کرتے ہیں معدنیات کی کٹائی ہو رہی ہے، ایکسٹریکشن ہو رہی ہے، ایک طرف تو یہ تباہی ہو رہی ہے، لیکن دوسری طرف ہم پروجیکٹس کو بھی دیکھ رہے ہیں کہ ایسے ایسے پروجیکٹس اپروو ہو رہے ہیں جو کہ قدرتی جگہ کو، قدرتی ماحول کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اور وہ بڑے پیمانے پر پروجیکٹس ہو رہے ہیں جن پر بلینز خرچ ہو رہے ہیں۔ تو ہم تیسرا سوال میرا آپ سے یہی ہے کہ جب ہم قدرتی وسیلوں کی تباہی کی بات کرتے ہیں تو عام طور پر ایس آئی ایف سی ذہن میں آتی ہے۔ اس پر ذرا روشن ڈالیں کہ ایس آئی ایف سی بنیادی طور پر کیوں بنایا گیا اور اس کے چھوٹے صوبوں پر کیا اثرات ہو رہے ہیں، اور کیا پروجیکٹس بنانا، اپروو کرنا اس ادارے کا کام ہے۔ اس کے حوالے سے تھوڑی معلومات دیں۔ دیکھیے، میں آپ کی اجازت سے تھوڑا سا اور پیچھے جاؤں گا. جیسے میں نے پانی کا حوالے سے آپ کو ذکر کیا، یہ بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان ایک فیڈرل کنٹری ہے جہاں مختلف جو قومیں ہیں وہ بستی ہیں. اس میں پنجابی بھی بستے ہیں، اس میں پختون بھی بستے ہیں، یہاں بلوچ بھی ہیں، یہاں سندھی بھی ہیں. اور ان سب نے مل کے یہ پاکستان بنانے کے لیے ان لوگوں نے محنت کی تھی. اور اس وقت جو وزڈم تھا اس کے پیچھے، جو خیال تھا، وہ یہ تھا کہ شاید ہم محفوظ ہوں گے، ہماری ثقافت، ہمارے معدنیات، ہمارے وسائل، ہماری عزت نفس، ہماری ساری چیزیں محفوظ ہوں گی، ہم بھائی بن کے ایک دوسرے کا خیال رکھیں گے. اس کے بعد پاکستان بننے کے صرف 5 سے 7 برس کے بعد آپ کے علم میں ہوگا 1 یونٹ لگا تھا. اور یہ سلسلہ تب سے شروع ہوا. یہ ڈاکہ زنی جو بنیادی طور پہ شروع ہوئی جنرل ایوب کے دور سے شروع ہوئی، اور اس وقت انہوں نے مختلف اسی قسم کے مختلف جو ہے منصوبے بتائے کہ ہم پاکستان کو زرخیز کرنا چاہ رہے ہیں. اور پھر وہ سندھ کی زمینوں پہ سب سے زیادہ جو ڈاکہ پڑا وہ سندھ کی زمین پہ پڑا. اور وہ شروع ہوا سکھر سے لے کے گڈو بیراج، پھر یہ غلام محمد بیراج جس کو ابھی کوٹڑی بیراج کے نام سے جانتے. لاکھوں لاکھوں ایکڑ زمین سندھ کی جو ہے وہ وہاں کے غیر مقامی لوگوں کے حوالے کی گئی. کبھی کبھی تو وہ ایک ڈمی قسم کے ناموں پہ وہ زمینوں کے لاکھوں ایکڑ زمین دی گئی. ایسے بھی مثالیں ملتی ہیں. یہ ہمیں تاریخ بتا رہی ہے کہ جہاں ایسی زمین بھی ان لوگوں سے چھینی گئی جو لوگ اپنے 3 4 نسلوں سے کسی زمین کو آباد کر رہے تھے. یہ سانگڑ ضلع کا ایک واقعہ تھا جو 1955 کی اسمبلی میں یہ ڈیبیٹ ہوئی جہاں سے میں ریفر کر رہا ہوں. تو وہاں کچھ لوگ بستے تھے، زمین آباد کرتے تھے اپنے پچھلے 2 3 نسلوں سے، اور وہاں ان کو بے دخل کر کے
وہ زمین کسی نئے آبادگار کے حوالے کی گئی، تو یہ اسمبلی میں سوال اٹھا کہ بھائی وہ لوگ تو زمین کو پہلے ہی آباد کر رہے تھے، تو آپ نے ان سے وہ زمین کیوں چھینی؟ تو بتایا گیا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ قانونی حق تھا، وہ جو نیا آبادگار آیا ہے جو مقامی نہیں ہے، قانونی طور پہ اس کا حق بنتا تھا، اس لیے ہم نے مقامی جو آبادگار تھے ان کو بے دخل کر کے زمین ہم ان کے حوالے کر رہے ہیں۔ اور اس میں یہ لسٹیں بھی وائرل ہوئی تھی، تو بہت سے زیادہ حاضر سروس اور ریٹائرڈ جو اپنا بیوروکریٹس تھے، اب کے سیولینز تھے، نان سیولینز تھے، آرمی جنرلز تھے، یہ ان کے حوالے لاکھ ہوئے۔ یہ تب سے سلسلہ چلتا آ رہا ہے۔ اس کے خلاف پھر لوگوں نے مزاحمت بھی کی، آپ کے علم میں ہوگا 1 یونٹ کے خلاف بڑی تحریک چلی جس میں سندھ نے لیڈ کیا تھا، اور 1 یونٹ ختم کے خاتمے تک وہ تحریک چلتی رہی، لوگوں نے اپنی جانیں دی، لوگوں نے کوڑے کھائے تھے، لوگوں نے، خواتین نے، وہ جیلوں میں گئی۔ اس کے بعد یہ شروع سے لے کے ایک معاملہ چلتا آ رہا ہے پاکستان میں کہ آپ جو چھوٹے چھوٹے صوبے ہیں ان کے وسائل پہ مختلف پروجیکٹس کے نام دے کے، جن کو آپ کہتے ہیں کہ ترقی ہے، اس ترقی، وہ ترقی، ایسی ترقی جس میں وہاں کا مقامی جو باشندہ ہے وہ مستفید نہ ہو سکے، تو ایسی ترقی کے نام پہ آپ لوگوں نے یہ لوگ دیکھتے آ رہے ہیں کہ چل رہا ہے سلسلہ۔ اب یہ ایس آئی ایف سی جو ہے وہ ریسنٹ، ابھی جدید، اس کو میں تو سمجھتا ہوں کہ 1 یونٹ کا ایک مکمل جدید آپ اس کو شکل کہہ دیں، جس کو 1 یونٹ کا نام تو نہیں دے رہے، نام اس کو ہم ایس آئی ایف سی کا دے رہے ہیں، لیکن ان کا جو کام کرنے کی جو ہے طریقہ کار وہ وہی ہے جو آج سے بہت برس پہلے، 30 40 50 برس پہلے جو 1 یونٹ کے شپ میں تھا۔ مثال کے طور پہ آپ کے علم میں ہوا کہ 18ویں ترمیم کے بعد بہت سے ایسے جو کھاتے تھے وہ صوبائی ہیں۔ مثال کے طور پہ ماؤنٹینس جو ہے، مائننگ جو ہے وہ صوبائی معاملہ ہے۔ آپ کے علاوہ سیاحت جو ہے آپ کی، وہ صوبائی معاملہ ہے۔ پانی کے جو چھوٹے چھوٹے لیکس ہیں ہمارے، وہ ہمارا صوبائی معاملہ ہے۔ بہت سے ایسے معاملات، اب اس میں ایس آئی ایف سی میں انہوں نے کیا کیا کہ زمین جیسے ہے، ایس آئی ایف سی کے جو پروجیکٹس ہیں، ذیلی پروجیکٹس ہیں، جس میں یہ آپ کارپوریٹ فارمنگ بھی آ گئی۔ کارپوریٹ فارمنگ کے لیے آپ ہمارے پانی کو ڈسٹرب کریں گے، جو پانی انڈس ریور سسٹم ہے، ظاہر ہے اور تو پانی آپ کے پاس ہے نہیں، تو یہ جو بھی کینالوں کا ایشو ہوا۔ اس کے علاوہ یہ کیا ہوگا کہ انہوں نے سیاحت کو بھی ایس آئی ایف سی میں کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے کہ اب سیاحت بھی وفاقی ادارے وہاں کنٹرول کریں گے۔ مائننگ آپ کی جو کارونجھر کی، کیتھر کی اور باقی جو دیگر علاقے ہیں سندھ کے، وہاں کے ابر کٹائی اور وغیرہ کے جو ٹھیکے ہوں گے یا جو کارپوریشن کو دیے جائیں گے، وہ بھی اسلام آباد میں بیٹھ کے 1 ونڈو آپریشن کا نام دے کے وہ وہاں سے کنٹرول کرنا چاہ رہے ہیں۔ یہ مکمل طور پہ، جیسے میں نے عرض کیا، یہ مکمل طور پہ جو پاکستان کی بنیادی جو ڈھانچہ ہے، یہ اس کے برعکس اور اس کے برخلاف جانے والی ایک بات ہے، کیونکہ پاکستان میں تمام جو قومیں شامل ہوئی تھیں وہ اس شرط پہ شامل ہوئی تھیں کہ وہ محفوظ ہوں گے، ان کے وسائل محفوظ ہوں گے۔ آپ کے علم میں ہوگا کہ ابھی بھی ریسنٹلی گورنمنٹس کے جو رپورٹس ہیں اس میں بتایا جا رہا ہے کہ سندھ میں کم از کم 45% سندھ کے بسنے والے جو شہری ہیں وہ غربت کی لکیر سے نیچے کی زندگی گزار رہے ہیں ابھی بھی۔ اس سندھ کے باشندے جو دریا کا مالک ہے، جس کی بندرگاہ ہے، جس کے پاس معدنی وسائل ہیں، جس کے پاس مائننگ ہے، جس کے پاس گیسز ہیں، جہاں سے آئل نکل رہا ہے، جہاں پہ بہت سی ملٹی نیشنل کمپنیز آ کے ہیڈ آفس بنا کے کراچی میں بیٹھے ہیں، وہاں جو بسنے والے شہری ہیں وہ 45% جو ہیں وہ غربت سے نیچے کی لکیر سے زندگی گزار رہے ہیں۔ اور آپ کے علم میں ہوگا 80% سندھ کے جو شہر ہیں وہاں پینے کا صاف پانی بھی ابھی بھی رائٹ ناؤ میسر نہیں ہے۔ یہ میں آپ کو گورنمنٹ کی آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو رپورٹس ہیں کہ مانی ہوئے جو کورس میں پیش ہیں۔ یہ جو ایس آئی ایف سی والا معاملہ ہے یہ بالکل 1 یونٹ کی طرح ایک شیپ ہے، 1 یونٹ کا لیٹسٹ شیپ ہے۔ اس کو آپ بھلے 1 یونٹ کا نام نہ دیں، ایس آئی ایف سی کہیں، لیکن یہ سندھ سمیت جو دیگر صوبے ہیں، کے پی کے اور بلوچستان کے لوگ، ابھی تو زیادہ تر سندھ صوبہ متاثر ہو رہا ہے، ڈیفینیٹلی باقی دیگر صوبے بھی آہستہ آہستہ متاثر ہوں گے کہ آپ کارپوریٹ فارمنگ کے نام پہ وہاں کی زمینیں لے لیں گے۔ اور آپ کے علم میں ہوگا کہ اس کا طریقہ کار کیا ہے۔ طریقہ کار یہ ہے کہ ایس آئی ایف سی کے تحت آپ سے ایک رجسٹرڈ کمپنی جو ہے وہ اسے حکومت سے زمین لے گی ٹھیکے پہ، لیز پہ، اور وہ رجسٹرڈ کمپنی جو ہے وہ زمین فصل اگانے کے لیے بیرون ملک سے کوئی کمپنی آئے گی، اس کو وہ حوالے کیا جائے گا۔ مطلب آپ کے پڑوس میں آپ کی دیوار کے ساتھ اگر کوئی زمین بھی ہو، وہاں جو فصل ہوگا وہ آپ نہیں خرید سکیں گے، وہ اس کمپنی کے حوالے ہوگا، اس کی مرضی ہے، وہ جا کے بیرون ملک کہیں بھی بیٹھ سکتی ہے۔ یہاں والی لوگ آپ کے آس پاس پڑوس میں بھوکے بیٹھے ہوں، لیکن وہ فصل جو آپ کے بازو والی زمین سے نکلے گا وہ آپ اس کا حق نہیں رکھتے۔ تو اس قسم کے منصوبے ظاہر ہے لوگ قبول نہیں کریں گے، اور یہ بہت بہت ایک سخت قسم کی اس کے خلاف ایک ابھی بھی لوگوں میں ایک نفرت کی لہر ہے کہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ پچھلے 78 برسوں سے ان کے وسائل پہ قبضہ کیا جا رہا ہے، اور ایس آئی ایف سی کا نام دے کے
آپ نے جو یہ ریسنٹ 1 یونٹ والی آپ نے شروع کی ہے کیمپین، جس میں آپ تمام نہ صرف زمین، آپ اس میں کہہ رہے ہیں کہ سیاحت جو ہے وہ بھی وفاق کنٹرول کرے گا، آپ کا ٹورزم جو ہے وہ فیصلہ جو ہے وہ بھی وفاق کے ہاتھ ہوگا، وہ ٹورزم کو بھی سنبھالیں گے۔ آپ کے علم میں ہوگا بہت سے ایسے رپورٹ ہیں کہ گلگت بلتستان اور دیگر جو نادرن ایریاز ہیں وہاں کے لوگوں نے اس کے خلاف وہاں کیمپین کی ہے کہ بھائی ہمارا جو ہے زندگی کا گزر بسر کرنے کا یہی ذریعہ ہے، اگر وہ بھی آپ ہم سے چھیننا چاہ رہے ہیں، وہ بھی آ کے آپ لوگ وہاں سنبھالیں گے تو ظاہر ہے لوگ مزاحمت کریں گے۔ جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ آپ اگر لوگوں سے ان کے کھانے کا نوالا چھینیں گے تو ڈیفینیٹلی نو باڈی ول ایکسپٹ اٹ۔ تو یہ تحریک ابھی اس طرف مجھے جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ لوگ اب بھوکے مرنا پسند نہیں کریں گے، کم از کم سندھ کے لوگ تو پسند نہیں کریں گے۔ انہوں نے ماضی میں بھی مزاحمت کی ہے، 1 یونٹ کے خلاف کی ہے۔ جنرل ضیاء الحق سے زیادہ خطرناک تو یہ سویلین گورنمنٹس والے نہیں ہو سکتے جن کے کاندھے کو استعمال کر کے یہ پورا کام ہو رہا ہے۔ ڈیفینیٹلی لوگ تو جنرل ضیاء الحق سے بھی لڑے تھے، جنرل مشرف سے بھی لڑے تھے، ایوب خان کے خلاف بھی تحریک چلی تھی، تو ان کے خلاف بھی تحریک چلے گی۔ تو یہ ایک خطرناک قسم کا فیصلہ ہے میں سمجھتا ہوں، اور یہ چھوٹے صوبوں کے حقوق کو کھانے کا ایک اور نام دے کے یہ منصوبہ سازی کر کے کر رہے ہیں، اور یہ سلسلہ پرانا ہے، اس کے خلاف مزاحمت بھی ہوگی، اور ڈیفینیٹلی ابھی بھی ہو رہی ہے پورے ملک میں۔ صحیح صحیح، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ، یہ بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹس تھے جس کے حوالے سے کم لوگوں کو معلومات ہے، اور خاص طور پر ٹیکنیکل چیزیں کہ کس طرح سے یہ ورک کر رہا ہے۔ تو بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے بتایا۔ آخر میں کوئی آپ میسج دینا چاہیں گے یا کوئی بات کرنا چاہیں گے جو آپ سمجھ رہے ہیں کہ بہت ضروری ہے، تو یہ پلیٹ فارم ہے، آپ وہ بات کر سکتے ہیں، تو پھر ہم کنکلوڈ کریں گے۔ دیکھیں میں چھوٹی سی بات کروں گا، ایک تو میں کہتے ہیں کہ مفت کا مشورہ کسی کو قبول نہیں ہوتا، ایک مفت کا مشورہ دوں گا کہ دیکھیں برائے مہربانی اس قسم کے منصوبہ سازی کر کے آپ کبھی بھی اس ملک کے خیر خواہ نہیں ہو سکتے۔ جس نے بھی ایسے منصوبے بنائے وہ دراصل اس ملک کا خیر خواہ نہیں ہے۔ یہ اس ملک کی جو بیسک بنیادی جو ڈھانچہ تھا، جو فاؤنڈیشن تھی، یہ اس کو توڑنے کے برابر ہے کہ تمام جو قومیں یہاں شامل ہوئی تھی۔ دیکھیں سندھ نے اگر قرارداد منظور کی تھی پاکستان کو بنانے کی، یا آپ 1940 ریزولوشن کو اگر دیکھ لیں وہاں کہیں بھی یہ نہیں لکھا ہوا، وہاں ہر صوبے کی ہر قوم کی سالمیت کا ذکر ہے، رائٹ آف گورننس کا ذکر ہے کہ ان کے وفائل محفوظ ہوں گے، ان کا کلچر محفوظ ہوگا۔ کہیں بھی یہ نہیں کہا گیا تھا پاکستان بنانے سے پہلے کہ بھائی پاکستان میں شامل ہونے کے بعد آپ کے جو تمام وسائل ہوں گے، آپ کے بچے جو ہیں وہ بھوکے مرتے رہیں گے، لیکن ہم وہاں سے لے کے وہ کسی اور جگہ پہ جا کے کریں گے۔ تو دس از سم تھنگ اگینسٹ اٹ۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے ساتھ محب وطنی نہیں ہے، بلکہ یہ ملک دشمنی ہوگی کہ آپ اس قسم کے منصوبے بنا کے اور زیادہ کمزور کرنے جا رہے ہیں اس سسٹم کو۔ بالکل، بہت ہی ویلیویبل آپ کی باتیں ہیں، بہت ہی شکریہ کہ یہ ساری ڈسکشن کے لیے آپ نے ہمیں وقت دیا، اور اس پر ہم مزید کام کرتے رہیں گے کیونکہ ڈیفینیٹلی یہ مقامی لوگوں کے حق کا سوال ہے، ماحولیات کے تحفظ کا سوال ہے، اور قانون کا بھی سوال ہے۔ تو بہت بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو سو مچ۔ تھینک یو۔